अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिंदगी में कुछ कैफियत लफ्जों में बयान नहीं होती, कुछ खुशबुएं आंखों से नहीं रूह से देखी जाती हैं। कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जिनमें इंसान जमीन पर खड़ा होता है मगर दिल मदीना की गलियों में सजदा रेज होता है। दरूद पाक वो नूरी सिलसिला है जो बंदे के टूटे हुए दिल को भी जोड़ देता है, बिखरी हुई सोचों को भी समेट देता है और सबसे बढ़कर उसे उस दर से जोड़ देता है जहां से रहमतें तकसीम होती हैं, दरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, दरूद पाक पढ़ने वालों के बारे में एक अजीब मगर सच्ची दुनिया है। एक लतीफ तजर्बा, एक नूरानी कैफियत, एक रूहानी खुशबू और उस खुशबू में मदीना की महक। ये खुशबू हर किसी को नहीं आती। ये नसीब है, ये बुलाया जाना है, ये वो लम्हा है जब दिल पर मदीने का दरवाज़ा खुल जाए, आंख नम हो जाए और सीने में दबे हुए सारे बोझ हल्के होने लगे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा दरूद मुझ तक पहुंचाया जाता है। बंदा कहता है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद और अभी लफ्ज मुकम्मल भी नहीं होता है कि करम का सिलसिला जुड़ जाता है। सोचें कैसा वक्त होगा वो जब अर्श से फर्श तक नूर बहता होगा, जब एक मामूली सा इंसान जो टूटा हुआ भी हो सकता है, गुनाहगार भी हो सकता है, कमज़ोर भी, वो दरूद पढ़ने और मदीना तैयबा में उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उसका सलाम और दरूद पेश कर दिया जाए। दरूद पाक की एक जिक्र नहीं, ये निस्बत है, ये रिश्ता है, ये उनसे जुड़ने का रास्ता है जिन्होंने उम्मत के लिए सारी रातें गिरिया में गुजारी। नाज़रीन, जब बंदा दरूद पढ़ता है तो सिर्फ लफ्ज़ अदा नहीं करता, वो दरअसल अपने दिल को दरे रिसालत की तरफ मोड़ देता है। तो नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि बाज़ लोगों को मदीना की खुशबू महसूस होती है और ये हकीकत है। तभी बाज़ लोग को वो खुशबू महसूस होती है, वो मदीना की महक, वो रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ठंडक, वो कैफियत जो बयान से बाहर। ये कैफियत दलील से नहीं नसीब से मिलती है। उलमा कहते हैं कि जिस दिल में दरूद की कसरत हो जाए उस दिल पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजरे करम रहती है और जिस पर वो नजरे करम हो उसकी तकदीर बदलती देर नहीं लगती। दरूद पढ़ने वालों को दुनिया समझ नहीं पाती। वो कहता है मुझे सुकून आ रहा है, हालांकि उसकी जहरी मुश्किलात वही होती हैं, मगर दिल के अंदर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होने की ठंडक उतर जाती है। कुछ लोगों ने गवाही दी कि सख्त परेशानियों, रिश्तों के दुख, तन्हाई और बेबसी में जब वो दरूद पढ़ते हैं, आहिस्ता आहिस्ता उनके अंदर से बोझ उतरता गया। फिर एक दिन बेहयाली में आंसू गिरते गए, सीने से मदीने की सी महक महसूस हुई, जैसे किसी ने रूह को गले लगा लिया हो। ना वहां ओट था, ना गुलाब, ना कोई मिट्टी, फिर भी खुशबू थी और दिल गवाही देता था ये मदीना की है। ये खुशबू अल्लाह हर एक को नहीं अता करता। ये याद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इनाम है। ये उस बात की अलामत है कि दिल का रूह से सिमत पर आ चुका है और कुर्बे इलाही की सबसे बड़ी निशानी ये है कि इंसान की रूह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में नर्म होने लगे। नाज़रीन, दरूद पढ़ने वाला वक्त के साथ बदल जाता है, उसकी सोच बदल जाती, उसका चलना, उसका बोलना, उसकी नीयतें, सब में नूर आ जाता है। दरूद एक इबादत नहीं, ये राब्ता है और जब राब्ता जुड़ जाए तो रब करीब आ जाता है। फिर दिल को वो लज्जत मिलने लगती है जो ना दुनिया देती है ना लोग। दरूद पाक दिल की सफाई भी है और रूह की आबादी भी। कुछ दिल टूटने के बाद वीरान हो जाते हैं और कुछ टूटकर आबाद हो जाते हैं। दरूद उन दिलों को आबाद कर देता है जिनमें नाउम्मीदी, दुख, बिछड़ जाना, तन्हाई, गुनाह और मायूसी बसी होती है। जब इंसान की जिंदगी बिखरती है, रिश्ते कमजोर पड़ते हैं, सहारों की तलाश नाकाम हो जाती है और दिल अपने ही सीने में कैद हो जाता है, तब दरूद एक रास्ता बनकर सामने आता है, एक नरम सा सहारा, जैसे रब ने थामने के लिए रोशनी भेज दी हो।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبر مبارک پر فرشتے مقرر ہیں جو میری امت کے درود و سلام مجھ تک پہنچاتے ہیں۔ اب سوچیں جب ایک عام انسان رات کے اندھیرے میں تنہائی کے لمحوں میں آہستہ سا پڑھتا ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد، اور وہ درود مدینہ پہنچا دیا جاتا ہے، تو کیا یہ چھوٹی بات ہے؟ یہی وہ مقام ہے جہاں سے مدینہ کی خوشبو کا سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ یہ خوشبو ہوا میں موجود نہیں ہوتی، یہ دل کے راستے آتی ہے، یہ روح کی زبان میں بات کرتی ہے، یہ سونگنے سے نہیں محسوس کرنے کی خوشبو ہے۔ ناظرین، بعض عاشقوں نے لکھا کہ جب وہ درود کے ذکر میں ڈوبتے ہیں تو ان کے دل کی دنیا بدلنے لگتی ہے۔ کبھی یوں لگتا ہے جیسے سینے سے مٹی کی بو ختم ہو کر غلاف سبز کی سی مہک اٹھ رہی ہو۔ کوئی کہتا ہے کہ جیسے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کھڑے ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ یوں محسوس ہوتا ہے جیسے مدینہ پکار رہا ہے۔ روحانی حقیقت یہ ہے کہ درود پاک پڑھتے پڑھتے ایک وقت ایسا آتا ہے جب انسان کا دل یاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دروازے پر دستک دینے لگتا، اور جب وہ دروازہ کھلتا ہے تو نصیب میں خوشبو، سکون، آنسو اور محبت اترتی ہے۔ پھر آہستہ آہستہ دل میں محسوس ہوتا ہے میں اکیلا نہیں ہوں، میرا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے درود سے واقف ہیں، وہ مجھ پر رحمت بھیج رہے ہیں، مجھے یاد کیا جا رہا ہے۔ یہ احساس جب اتر جائے تو بس وہی قرب ہے، وہی محبت ہے، وہی مدینہ کی خوشبو ہے، اور وہی قبولیت۔ اللہ کے ولی کہتے ہیں کہ درود انسان کے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان حجاب کم کر دیتا ہے، اور جب حجاب کم ہو تو محبت بڑھتی ہے، دل نرم ہوتا ہے، آنکھیں پگھلتی ہیں، گناہوں پر شرمندگی بڑھتی ہے اور انسان کی توبہ کی طرف پلٹتا ہے۔ یہی قرب الہی کی پہلی سیڑھی ہے کہ بندہ خود بدلنے لگے، اس کا باطن جگمگا اٹھے، اس کے اندر کی رات ختم ہونے لگے۔ تو ناظرین، دل کی ویرانیاں ایک دن پھول بن جاتی ہیں اگر زبان پر درود اور دل میں یقین ہو۔ مدینے کی خوشبو قسمت والوں کو نہیں، بلائے ہوئے لوگوں کو نصیب ہوتی ہے، اور درود پاک وہ دستک ہے جو مدینہ کے دروازے تک پہنچتی ہے۔ جو شخص صبر کے آنسوں میں درود ملا دیتا ہے اس کی تقدیر بدلتی دیر نہیں لگتی۔ کبھی بھی رات کے سناٹے سے مت ڈرنا، وہی گھڑی رب کے سب سے قریب ہونے کی گھڑی ہے۔ بس آنکھیں بند کر کے اتنا کہنا، یا رسول اللہ، میں ٹوٹا ہوا سہی مگر آپ سے جڑا ہوا ہوں، مجھے آپ کی محبت کا سہارا کافی ہے۔ تو ناظرین، درد ختم ہو جائے گا، انتظار ختم ہو جائے گا، زخم بڑھ جائیں گے، مدینے کی ہوائیں ایک دن آپ کے نام کی خوشبو لے کر آپ تک ضرور آئیں گی۔ بس درود پاک کو چھوڑنا مت، کیونکہ یہ وہ رشتہ ہے جو ٹوٹتا نہیں، بکھرتا نہیں، اور خالی ہاتھ کبھی لوٹنے نہیں دیتا۔ اللہ پاک آپ کو جلد مدینے کی گلیوں میں جگا دے گا، بس ثابت قدم رہو۔ تو پیارے ناظرین، اگر آپ کو میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ۔